ਯਾਰ ਸਾਰੇ ਮੇਰੀ ਇੱਕ ਗੱਲ ਸੁਣ ਲਓ, ਜਿੰਨੇ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਹੈ ਪਹਿਲਾਂ ਆਪੋ ਜੋ ਕਨਫਰਮ ਕਰ ਲਓ ਕਿ ਕਿੰਨਾ ਇਕੱਲੇ ਨੇ ਕਰਨੀ ਹੈ। ਮਲਕ ਨੂੰ ਗੱਲ कर लो तो बाद च वार वार एक मिनट इजाजत दे दे, मुझे इनका जवाब देने दें। माशाल्लाह बड़े इल्मी शख्सियत है, इनको ये नहीं पता कि किसी नबी रसूल की बात अल्लाह के कलाम में नहीं होती। वो कुछ सीख के तो रहो, जो मुंह उठाए ना मुंह धोया है ना कोई बुक्स में अहमदियत में आ जाते हो। ये कुरान तुरैत इंजील जो भी आप किताब कहते हो अल्लाह की, उसमें किसी नबी रसूल की कलाम हो ही नहीं सकता, सवाल ही नहीं पैदा होता। आपको इतना तो पता नहीं है कि इसमें दिखा दो कि ईसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया हो मैं ना निकालने आया हूँ ना बढ़ाने हो। वो इल्म हासिल करो खुदा को बंदो, वो लोग पैदा करो। मुझे दिखाओ तुम चीखे मारोगे मलिक अभी साहब कहाँ। दे दें, 1 मिनट दे दें मलिक साहब। ਜ਼ੈਨ ਭਾਈ ਮੈਂ लगा ਤੇਰਾ तुम्हारी ਇੰਨਾ तरफ से ਇਤਰਾਮ बहुत शेर आ ਕਰਨਾ, रहा ਤੂੰ है। ਇੱਕ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਪੂਰੀ ਕਰਨ ਦਿੰਦਾ। ਜ਼ੈਨ ਭਾਈ ਕਿਸੇ ਦੀ ਗੱਲ ਸੁਣ ਲੈ, ਫਿਰ ਤੂੰ ਜਿਹੜੀ ਮਰਜ਼ੀ ਕਰੀ ਤੈਨੂੰ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਰੋਕਣ ਲਗਾ। ਗੱਲ ਤੇ ਸੁਣ ਲੈਣਾ, ਨਾਲੇ ਇੱਥੇ ਘੜੀ ਮੁੜੀ ਸ਼ਾਤਮੀਆਂ ਦਾ ਨਾਂ ਹੀ ਨਾ ਲਵੋ। ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਕਿਸੇ ਨੇ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਨਹੀਂ, ਸ਼ਾਤਮੀਆਂ ਤੂੰ ਲਾਈ ਹੈ, ਕੋਈ ਗੱਲ ਕਰਨ ਵਾਲੀ ਤੇ ਕਰੋ ਨਾ ਜ਼ੈਨ ਭਾਈ। बहुत शुक्रिया। अच्छा मैं ना इजाजत चाहूंगा आपसे होस्ट भाई, अगर मुझे इजाजत है तो मैं बात कर लूं प्लीज। करो सर करो बात। जज़ाकल्लाह। अच्छा नून भाई सलाम अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। अच्छा नून भाई देखिए ना कितना बड़ा जुल्म है। सबसे ये जो शुरुआत हुई है ना, ये सबसे पहले तो जैन भाई जो है ना, ये इनका मुसलमानों के साथ कोई ताल्लुक नहीं है। ये है लूतिये। लूतिये कौन से होते हैं वो नून भाई को पता है और मुसलमानों को भी पता है। ये नाउजुबिल्ला इतने जालिम लोग हैं, ये पूरा जो ग्रुप है लूतियों का, कि ये और इसकी शुरुआत किसने करवाई है ये नून भाई को भी पता है। हमारी ऑलरेडी इस पे डिस्कशन हो चुकी है। इनिशियली जब हम जुड़े थे हमने इस पे बात की थी कि ये जो हमारे जो माशाल्लाह जो अपने आप को मसीह कह रहे हैं ना, जो नून भाई उनके लिए बड़ा अच्छा एक लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं, वो मैं नहीं करूंगा, नून भाई है। ये उन लोगों ने ये चीज पहले सबसे पहले उठा के हजरत ईसा और यसूल मसीह को अलग करके दूर कर दो। जी उससे क्या हुआ, ये जो लूती है ना, लूती आगे मैदान में इन्होंने वो गुस्ताखियां की हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की, वो गुस्ताखियां की जिसकी नाउजुबिल्ला आप सोच भी नहीं सकते। तो आप ये बताओ कि जब हम ये पढ़ते हैं कि हमारा ईमान मुकम्मल ही नहीं हो सकता जब तक हम हजरत ईसा अलैहिस्सलाम पे ईमान ना लाएं, तो ये जो लूतिये जैसे ये जैन भाई हैं अपने आप को मुसलमान कह रहे हैं, इनका ईमान कैसे मुकम्मल होगा जो इस सुबह से शाम तक नाउजुबिल्ला हजरत ईसा को गालियां देते हैं, गुस्ताखियां करते हैं, इंतहा दर्जे की, सिर्फ और सिर्फ चूड़ों की जिद में। तो भाई सबसे पहले तो ये है कि आप तो बाइबल से इनकार कर बैठे हो। आपके ईमान में जो किताबें हैं, सबसे पहले तो आपका ईमान बाइबल से ही उठ गया है। जब हजरत ईसा अलैहिस्सलाम पे इस हद तक आप तबरक बकेंगे और नाउजुबिल्ला इस हद तक आप गुस्ताखियां करेंगे कि आप उनको नंगी गालियां दे रहे होते हो सुबह से शाम तक। ये लूती पूरा ग्रुप जो बैठा हुआ और अपने आप को मुसलमान कहता है, सो इनका मुसलमानों के साथ बिल्कुल कनेक्शन नहीं है। ये और चूड़े बिल्कुल सेम है। जो ये मैं चूड़े में नहीं कह रहा भाई साहब, ये नून भाई चूड़ा कहते हैं उनको, ठीक है। तो ये चूड़ों और लूतियों ने उठा के एक नया बीच में जो तफरका डाला है और नाउजुबिल्ला इंतहा दर्जे की हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की गुस्ताखियां इन्होंने ये चूड़ों ने करवाई और इन लूतियों ने की है। तो मेहरबानी करके मलिक साहब, अब आपके ऊपर ये जो ब्लेम गेम खेला जा रहा था ना, ये आप अपने आप को मुसलमान कह के ये लूतिये जो हैं ये एक नया कार्ड प्ले करते हैं। ये इंतहाई ईमान के लो दर्जे पे लोग हैं, नाउजुबिल्ला अल्लाह जाने और ये जाने। लेकिन इन चूड़ों ने हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की गुस्ताखियां शुरू करवाई और इन लूतियों ने हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की गुस्ताखियां की, और ऐसी की कि अगर आप इनकी ब्रॉडें सुन ले तो आप उल्टे कानों को हाथ लगा लें। जज़ाकल्लाह नून भाई ने, मैं शुरू में जब इनसे जुड़ा था मुझे याद है आज भी, नून भाई ने कहा अब्बासी आप साइड पे हो जाओ, ये बहुत जालिम लोग हैं। मैं लिटरली नून भाई की आंखों में आंसू आ गए थे जब ये बयान कर रहे थे ना कि इन लूतियों ने कितनी गंदगी और इन चूड़ों ने फैलाई है। वो अल्लाह का हाजिर नाजर रख के मैं कहता हूँ नून भाई गवाहें, उस दिन से लेके आज दिन तक मैंने मसीहों पे कोई ब्रॉड ही नहीं लगाई। तो ये जालिम लोग हैं मलिक साहब, आपको इनके साथ उलझने की जरूरत ही नहीं है। ये सिर्फ और सिर्फ जुल्म करते हैं। जज़ाकल्लाह, बहुत शुक्रिया उस भाई। मुझे अब टाइम देना। देखें जी, कहानी बाज जो कि है खुद मुल्हिद, ठीक है। मलक साहब आपने मेरा जवाब लाजमी देना है। आपने बाइबल से नहीं पढ़ा तो कहीं से भी तो पढ़ा है ना, वो जवाब आपने लाजमी देना। ये कहानी बाज का मैं जवाब दूँ। कहानी बाज ज़रा ये प्ले करना ना रिकॉर्डिंग कि हम हज़रत ईसा को जो है नंगी गालियाँ देते हैं,
بعد میں اس کے میں جہاں پہ تو بیٹھا ہوتا ہے ان کے جو ہے میں جناب رسول اللہ تعالیٰ کی ذات ان کے اوپر میں گالیاں دکھاؤں گا، شاطمیت دکھاؤں گا. چل بچے پلے کر، ریکارڈنگ شروع ہو. یہ تیرے جیسے جو کھیل ہے نا سونے، یہ ہم بہت پیچھے چھوڑ آئے ہیں. تو ابھی بچہ ہے، چاہے تیری عمر زیادہ میرے سے ہے لیکن تو ان کاموں میں بہت بچہ ہے. میں صرف تجھے رسپیکٹ اس لیے دیتا ہوں کہ تو ایج میں میرے سے بڑا ہے، نہیں تو چکو بھی نہیں ہے. ٹھیک ہے، تو اپنا جواب دے نا. جناب رسول اللہ یا حدیثہ تو بعد میں آئیں گے. تو جن کے ساتھ بیٹھتا ہے کیا وہ اللہ تعالیٰ کی شاطمیت نہیں کرتے؟ میرے والی تو ریکارڈنگ پلے کرنا، میں کرتا ہوں. میں تجھے ریکارڈنگ ابھی پلے کر کے دوں گا، اس کے بعد جب تو کر دے گا میرے پہ جو تو نے بولا نا یہ ثابت کر دے گا، پھر میں تیرے والی اللہ تعالیٰ کی ذات کے اوپر شاطمیت کی میں پلے کرتا ہوں. یہ کہانیاں ادھر آ کے نا سنا. جو چیز بات ہو رہی ہے نا ادھر بھی نون بھائی نے بھی یہ بات بولی ہے کہ یہ ملک صاحب نے پہلے شروعات کی ہے. ٹھیک ہے، ملک یار صاحب نے نون جب بھائی تو شروعات بولیں کی گے ہے. نا، وہ تو ملک صاحب کی ضد میں کچھ بھی بولیں چپ گے. کر نون نا بھائی تو تھوڑے ضدی اچھا ہیں، اس میں کوئی شک ہاں نہیں تو ہے. تو کس کی ضد میں بول رہا ہے؟ پھر تو ملک کی ضد میں میں میرے کو کسی بول کی رہا ضد میں نہیں بول رہا. یہ دیکھو نون بھائی سامنے کھڑے، ہے؟ میں اسی مولانا لیے صاحب کسی پڑھ لیا حدیثہ کے ذات کے لیے. مسلمانوں میری کا بات نام نہیں سن، لیا مسلمان ہے تاکہ تو، نون بھائی گواہی دیں. تم اسی لیے مسلمان ہے، نون بھائی تم کم از کم مسلمان سچے ہے، تو ہے تم نا. مسلمان ہے نا، تم مسلمان ہے، اللہ تعالیٰ کو مانتے الحمدللہ. ہو. ہاں تو جب وہ ادھر گالیاں دے رہے ہوتے ہیں اللہ تعالیٰ کی ذات کے اوپر، تب تیرے او ادھر کیا بھائی، میرے منہ میں سے اس کچھ طرح سنے کے گا؟ کسی بندے کے نہ سپورٹ کرتا ہوں نہ اس کے ساتھ بیٹھتا ہوں، بلکہ میں ان کے ساتھ جا کے بات کرتا ہوں کہ بھائی اگر آپ اس کیا طریقے سے بری ہوا جاتا ہے نا تو میں بھی کہتا ہوں کہ میں ایسے لوگوں کو نہ سپورٹ کرتا ہوں، نہ میں ان سے جو ہے نا کچھ غلط کہتا ہوں. تو یہ صبح سے شام تک جو بائبل کے جیزز ہیں جن کو ہم عیسیٰ مانتے ہیں، ان کے صبح سے شام تک یہ جو بکواسیات تم سارے بیٹھ کے کہانیاں بس ہی میں نے تجھے بولا کہ کہانیاں نہ سنایا کر، کسی اچھا، پروف کے ساتھ پایا کیا کر. یہ نون بھائی تو دیکھ لو تمہارے منہ پہ ابھی میں کہہ رہا یہی ہوں تو تمہاری بری، چپیڑ میں مار کہہ دیں رہا گے، ہوں مجھے تو دور جانے کی ضرورت ہی نہیں ہے. میں کہہ رہا ہوں تم اچھا نون بھائی سے پوچھ لو. میں تیرے سے نا یہ بہت بڑی گیم میں کھیل چکا ہوں. یہ بچے یہ تو نہ کر، تو ویسے قبر میں تیری ٹانگیں ہیں سونے، تو اپنا کام کر. یہ میرے سے نہیں گیم کھیلنی. دیکھو یہ ملک صاحب لوتیا کو آئے کیسے رو رہا ہے. اب یہی تم لوگوں کی سچائی ہے جو دنیا میں آ چکی ہے. اب تم جو ہے نا جتنے بھی یہ نامعلوم دیکھنا چھاپیوں کی طرح اڑو گے. ریکارڈنگ ہو رہی ادھر ہے، سے چوڑے، ریکارڈنگ ہو رہی ادھر ہے. سے تم جیسے مسلی جو ہے نا وہ اڑیں گے انشاءاللہ. ہم سارے جو مسیح ہیں، مسلمان ہیں، جو اپنے آپ کو جینون مسلمان کہہ رہے ہیں، حقیقی اسلام پہ چلنے والے اچھا اب لوگ ہیں، ہوگی ہے نا دیکھیں تیری انشاءاللہ بات. امن میں ایک دوسرے کے ساتھ بیٹھیں گے. اوے تیری بات ہوگی ہے نا، کڑالے مار لیا نا. ابھی میوٹ لگا لے. ملک صاحب سے مجھے چلو اوکے، پوچھنے دے چلو کہاں پہ لکھا تو ہوگا. میرے بچوں کی جگہ ملک ہے، میں صاحب تجھے السلام چانس دے علیکم. دیتا ہوں. ایک اور آ گیا، ایک اور ملک مسلی صاحب آ گیا. السلام علیکم. سناب کیا وعلیکم وعلیکم السلام. ملک صاحب سے پوچھنے دے پہلے. نا کیا حال تیرے ہے؟ جیسے بڑے آئے. ٹھیک ہے جی، ملک صاحب وہ الحمدللہ. رہنے دے، پھر نجم میں بھائی چلا کیا جاؤں. حال ہے؟ اچھا ملک صاحب جواب نہیں آیا تو میں چلا جاؤں پھر. اور ملک پیارے صاحب بھائی، سناؤ. آپ کو جتنی علم اور عقل ہے، کسی آسمانی کتاب میں نبی رسول کی بات ہو ہی نہیں سکتی، نہ ہے. تو آپ اب نے کہاں سے پڑھا مجھے اور وہ یار بتا گل تو دینا. لے یار، وہ اکثر جاہل آدمی ہے، سوال کر کے جواب بھی خود دینا ہے تو نے. اچھا بولو. اتنی دیر سے تم لوگوں کی بکواس سنی جا رہا ہوں. تم لوگ مجھے مخاطب کیا ہے، سوال کیا ہے، جواب دینے لگا ہوں. کہتے نہیں میں سچا، بس تو جواب دے ہی نہیں، بس میری بات ٹھیک ہے. تو پھر مجھے اچھا سوال کرنے کی بولو. ضرورت کیا ہے؟ بولو. کسی نبی رسول کی کوئی بات اللہ کی کتاب میں ہو ہی نہیں سکتی، اور ہے تو وہ اللہ کی کتاب ہی نہیں ہے، وہ انسانوں کی لکھی ہوئی کتابیں. لیکن آپ کے پاس جتنا علم ہے، مجھے آپ سے حیرت نہیں ہوتی بات کرتے ہوئے. جتنا آپ کے پاس عقل اور علم ہے، آپ کنویں کے ڈڈو ہو، ایک طرف سے دوسری طرف جاتے ہو، ٹراں ٹراں ہم نے سمندر فتح کر لیا. کیوں؟ آپ نے کنویں کے علاوہ پانی دیکھا ہی نہیں ہے. آپ کو علم اور عقل کی بات آتی ہی نہیں ہے. جو اس طریقے کے سوال کرے کہ آسمانی کتاب تو رات میں دکھا دو کہ کہاں عیسیٰ علیہ السلام نے کیا ہے، اس کے پاس عقل ہی نہیں ہے، علم ہی نہیں ہے کہ کیا عیسیٰ کی بات اس کی آسمانی کتاب میں ہو سکتی ہے. عجیب لوگوں کو عجیب ذہن ہے، عجیب تعلیم ہے. ایسی کوئی بات او روایت میں ہے. چاچو ابھی آپ کی چپ کر کے میں نے سن لی ہے نا. ابھی میری بھی سن لو. زین ابھی بن میری بھی سن لو. مرزائی صاحب میری بھی سن لو. زین بن ایک بھائی، منٹ نجف بھائی، ایک منٹ. نجف بھائی ایک زین بھائی ایک منٹ. منٹ گل سن لو. وہ ایک منٹ جیسے وہ بول رہا ہے نا ویسے یہ یہ بولنے حضرت کیوں نون نہیں دے بیٹھا رہا ہوا تو. ہے. حضرت نون مائک پٹو یار. حضرت نون یار آپ یہ پاگل بتاؤ تو نہیں کیا. ہو گیا؟ او تو پاگل تو ہے، میں جن کے ساتھ میں پاگل تو بات تو کرنے دے مجھے. اور تیرے میں چپ ہو کے تجھے کرنے دوں. حل دیکھ، سوال اور اس میں نے تیری کیا باری ہوا ہے، چپ رہا پھر ہوں. کہتا ہے تو تیری باری کدھر اور لگا گال ہے؟ زین پڑا بھائی کدھر سے ہے؟ پلیز انہوں نے نال نہ جب انڈلج تیری ہو باری، پلیز. اور جب مرزائی تیری تو کدھر مرضی ہے؟ ہے اور تو اپنی مرزائی باری یا لے کدھر لے، سے زین پڑا تو بھائی نے؟ میری باری ہوگی. چل صاحب
ऐसे चाहे इनके लोग ज़हन को इकट्ठे गटर कर में दें। फेंको, बदतमीजी करने पे आ गए आप। ये बदतमीज बदतमीज इंसान लोग तू हैं मलक इतना साहब, इनका बहुत बड़ा लेवल नहीं है आपसे बदतमीज बात है, करने का। अपनी ब्रॉड के ऊपर पहले गाली दे के एक तू इंतहाई घटिया और गलीज तरीन इंसान है। अभी तूने एक बात की है, तूने बुहतान लगाया, उसका सबूत दे दे। जो तूने कहा है कि मुसलमान बाइबल के ऊपर बैठ के मुख्तलिफ बातें करते हैं, मतलब क्या सराइयां करते हैं, वो बता कौन सी क्या नून सराइयां। भाई, नून भाई, अब आपकी ना हाँ, यसूल मसीह के सामने गवाही देने का टाइम आ गया है। क्या ये लूती ग्रोह सुबह से शाम तक बाइबल पे बकवास करते हैं या अस्तगफिरुल्लाह नहीं करते? नून भाई, अजीम, मैं ना बोले यसूल म्यूट मसीह और हूँ। अपनी गवाही दें। अब आपने अब सियासत नहीं करनी, वरना क्यामत वाले दिन जी पकड़ूंगा आपको मैं। जी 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 भाई जी, क्या मतलब भाई बहुत कुछ हो रहा है, दो तरफा है। उधर दो चलेगा, तरफा हो रहा है कि नहीं हो रहा? हो दो रहा तरफा है, हो रहा है, बहुत शदीद हो रहा है, दो तरफा हो रहा है। दो तरफा हो रहा है ना। हाँ जी, हाँ जी, दो तरफा। एक मैं तरफ कहना कीड़े वो भी हैं, एक लाइन तरफ ने, लूती और हैं। मेरी गल सुन ना, मेरी गल सुन, चुप कर, बकवास ना कर। मैं कहना वो भी लाइन ने जेड़े नबी करीम हाँ, मैं सल्लल्लाहु अलैहि जब वसल्लम अजब के भाई, उत्ते अब आपके बकवास करते मुंह ने। पे आपके हाथ ते से चपेट बकवास पड़ी है। बंद कर, बकवास बंद कर, बकवास बंद कर, आप चुप करके बदतमीजी बैठ, कर सकते हो, गालियां दे बकवास सकते हो, इसके बंद अलावा कर, कुछ नहीं कर सकते। बकवास बंद कर। आप तूने सिर्फ यहाँ पे जो बदतमीजी और गेम गालियां देने जो वाले तूने लोग हैं, इसके जो अलावा तूने आपके पास शैतानी कुछ भी करने की नहीं है। कोशिश की है ना, जो तूने शैतानी करने की कोशिश की आप है कि कुरान के मुसलमानों, यहूदी हो। क्रिश्चियनिटी यहूदी के आपको ऊपर, कहा है कुरान में, पता है आपको? मुसलमानों मुसलमानों और क्रिश्चियनिटी को दरमियान में ला के उनकी लड़ाई करवाने की जो कोशिश की है, ये नून भाई को मैं बहुत अच्छी तरह से जानता हूँ और मेरा इनके साथ बहुत ओ अच्छा भाई, ताल्लुक है। इवन कि नून जोधा भाई को मैं भाई, पिछले मेरी 6 साल बात से सुन जानता ना, हूँ। मेरी बात सुन, चुप कर, चुप कर। ओए, बकवास ही करता रहता है सारा मुझे दिन, झूठ पे बदतमीजी झूठ ना तू करें बोलता प्लीज। रहता है। जब आप शर्मिंदा हो गए, तूने मेरी बात सुनना अब, शर्मिंदा हो गए, तूने नून भाई ने आपकी गवाही दी है कि बिल्कुल ये सुबह से शाम तक बकवास बकवास करते बंद हैं। कर, बकवास एग्जैक्टली। बंद कर, सुन, बैठ के नहीं, चुप ये करके देखें, सुन, आप चुप ये करके देखो, सुन, ये जो तेरी होता है ना ब्रॉड नहीं है। शर्मिंदा और चाहे तो झूठा, म्यूट करके बंदे को नीचे आपने को उतार पता दे, होता है। ये तेरी ब्रॉड, चुप आप करके झूठे बात सुन, को शर्मिंदा सुन होए। ना, सुन ना। आपकी सिर्फ तेरे गालियों अंदर के इतने अलावा कुछ गट्स नहीं नहीं है है कि जब नजर तेरे भाई। ऊपर कोई बात आती है तो उसको जी जी, बर्दाश्त करके सुन सके। तेरे बिल्कुल मैं अंदर इतने बर्दाश्त गट्स करता नहीं हूँ। है, आप कभी झूठे पड़ गए, अपने नून अंदर भाई ने गवाही गट्स दे पैदा दी है। कर। अगर तेरे मुखालफ कोई बात आती है तो उसको सुन, चुप करके सुना कर, सुन। अब तूने उस दिन सरगोदा के जो वाकया हुआ था उसके ऊपर जो बात की थी, उसका पूरा वाकया क्या था? तूने मुझसे अपने तरफ से अपनी क्या सराइयां कर रहा है, पे ये वो टॉपिक झूठ नहीं है बोल रहा है, भाईजान, यहाँ झूठ पे ये बोल ही टॉपिक रहा नहीं है, है। वो झूठ बात, बोल ही रहा वो है। टॉपिक लग तेरे गया, खत्म हो गया। कौन वो सा? खत्म हो गया, उस पे भी आपको शर्मिंदगी मैं तेरे उठाई पड़ी। झूठ की आप बात आज आपकी फिर वो आपकी खत्म हो झूठ गया होगा। बोला। मैं तेरे झूठ के ऊपर आप बात कर रहा हूँ आपने कि ये फिर झूठ मुसलमान बोला, ऐसे, अभी भी आपको मुसलमान शर्मिंदगी ऐसे उठानी थे। पड़ी। मेरी जी, बात सुनना पता अब, चला। मुसलमान ऐसे थे कि अल्हम्दुलिल्लाह वल अज़ीम कि हम जो सरगोदा के अंदर वो जो वाकया पेश आया था, उसकी पूरी दुकान को मस्मार करके बंदे को सीसीडी ने फुल फ्राई करके और उसके जनाजा भी नहीं होने दिया था। ये पूरा वाकया था। तूने ये बयान किया, तेरे अंदर तो ये नहीं कि ये भी गैरत नहीं है कि तू सच्चाई बयान कर सके। मनफी पॉइंट ला के तू मुसलमानों के ऊपर थोप रहा है, भाई, यहाँ पे हमारी वो बकवास वाली करता है, डिस्कशन नहीं हो बकवास रही। करता आप है, कहाँ से आते हो यार बकवास इसके? करता है। चुप कर, चुप कर, सुन अब, बदतमीज इंसान। चुप अब आप करके झूठे सुन। पड़ गए हो, अब आप झूठे पड़ मैं गए हो झूठा एक बढ़ गया सेकंड हूँ, में। मैं जी, झूठा बढ़ गया हूँ। हाँ हाँ, मैं आपको जो अभी नून भाई ने जूता तूने लगाया ये है कि बयान किया, बिल्कुल तूने ये बयान ये किया जो जो अरसलान के मुसल्ली हैं साथ ये हुआ था। बकवास करते हैं तूने बाइबल ये पे। बयान किया, भी मुंह पे जो गवाही तूने दी ये बयान आपको। किया जो मुसलमानों ने अरसलान के साथ किया और उसको जनाजे की जगह भी नहीं दी और अभी उसको जैसे उसके आपने दारों कहा में ना भी कि नहीं उसने मैंने और ये अपनाया। ईसाइयों को अड़ाए तूने ये लोग, बयान किया, नून भाई उसने ने तुम्हारे मुंह पे जो गवाही दे उसने दी कि तुम्हारी तरफ जो मसल्ली और लूतिये बैठे हुए हैं वो सुबह से तेरे शाम तक जैसा नाउज बिल्ला तेरे हजरत जैसा ईसा अलैहिस्सलाम की शान में यार बकवास चूड़ा करते हैं और और बाइबल मुसल्ली पे सुबह से शाम कदरे तक बेहतर बकवास है कि करते हैं। किसी का टट्टू होने से, हाँ, किसी का टट्टू होने से कदरे बेहतर है चूड़ा और मुसल्ली हो जाना। मेहनत करके खाते हैं। मुझे तो चूड़ा क्या है, मुसल्ली क्या है, कदरे बेहतर है वो किसी मैं का वो टट्टू वाला होने से। तसल्ली नहीं तुम्हें कह रहा, मैं तुम्हें यहूदी कह रहा किसी हूँ, का कुरान का। किसका क्या कह रहा है तुम तू? कुरान के यहूदी हो। असल जो बाइबल के बिलीवर है उनको मसीह कहा जाता है। जो बाइबल के गुस्ताख हैं उनको चूड़ा कहा जाता है। ठीक है? जो मुसलमान है कुरान के बिलीवर उनको मुसलमान कहा जाता है। तुम जैसे गुस्ताखों को मसल्ली कहा जाता है। आप समझ आइए? यार भाई तेरा ना दिमाग, यकीन करो जी रजब जैन भाई, भाई, जी जी इसके पागल से मत्थे क्यों लग रहे हो यार? ये खुद मुल्हिद है। यार, ये अल्लाह ताला की इंतहाई जात ऊपर हो गलीज। रही होती, इधर आके हमें बताएगा। इसको जैन भाई छोड़ मेरी दो, बात ये सुनो, मेंटली। जी मेरी जी बात सुनो। ये ना यानी ब्लास्फेमी करता है लोगों के अंदर जाके। अभी आपने ये चीज सुनी है कि बाइबल के ऊपर यानी कि यार यानी कि बाइबल के ऊपर जो बुहतान तराशी कर रहे हैं, ये बाइबल की
जनाब ईसा अलैहिस्सलाम के ऊपर भी जो बकवासियात कर रहे हैं, यसुअल मसीह के ऊपर भी जो बकवासियात कर रहे हैं, उनका ना मुसलमानों से कोई तल्लक है, ना वो मुसलमान है जो यानी कि एक नबी के ऊपर बकवास करते हैं। तो मैं भी और यही कह रहा हूँ नजर मेरी भाई, बात सुनना, अब मैं कह रहा हूँ सुन वो बात गंदे चुप हैं, करके लूटी सुनना, हैं वो। बासी उनकी बात सुन, तुम पागल मेरी है। आपस में बात हो रही है, आपस में बात हो रही है। इसने आके यहाँ पे एक चीज बयान की है, और नून भाई भी मुझे भी जानते हैं, शायद आपको भी जानते हो, ठीक है। एक इसने ना वो एक शुरली छोड़ी है कि इनका आपस में ना क्लैश हो जाए। ये शैतानियों को हम लोग जानते हैं, ये जो कर रहा था, ये जो बकवास कर नजफ रहा भाई था। बिल्कुल आपने वही बात तो मैंने की है कि उस्मान अयूब इसका उस्ताद है, और ये उसके उस्मान भाई लगा होता है, तब नहीं तुझे शर्म आती? उसका टॉप लिस्ट पे बनाता है मॉडरेटर, तेरे हैं वो, उनकी वीडियोस तो उनकी प्रोफाइल ही देख ले, तुझे लाइव रिकॉर्डिंग की ज़रूरत ही नहीं है। जिस भाई को कोई शक हो ना, जाके जिनके साथ ये बैठता है, ये इसके मोड जो हैं, ये जाके चेक कर लें, सिर्फ उनकी प्रोफाइल विजिट कर लें बस। मैं नहीं कहता मैं रिकॉर्डिंग प्ले करता हूँ, ये जाहिल का बच्चा इधर आ गया मैं बता रहा है। और मलक साहब से जो मैंने बात पूछी थी ना, मलक साहब से मैंने सवाल सिर्फ इतना किया था कि मलक साहब आप मुझे बता दें, नहीं है वो किताब इल्हामी, मैंने आपकी बात मान ली, आपने कहाँ से पढ़ा मुझे वो बता दें। आपने भी तो कहीं से पढ़ा है ना, या शुरली छोड़ दिया आपने? मैं आप शुरली डिबेट रहे हैं और छुड़वाता हूँ शुरलियाँ अभी। रहे हैं आप। तेरी शुरली मैं छुड़वाना। हजरत नून माइक ओपन करना यार। हजरत नून साहब, मलक साहब जी, मलक साहब अच्छा आप ये बताएं कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की तालीम में ये है कि मैं तुरैत से एक शोशा ना निकालने आया हूँ, ना ऊपर बढ़ाने आया हूँ। अल्फाज का फर्क है, अल्फाज जो आप इस्तेमाल कर रहे मफहूम हैं। ये मैंने है, ये आपके नहीं अल्फाज मफहूम। पूछ रहा हूँ। चुप करे तेरे प्यो ने। ओए यार क्यों चुप नहीं कर रहे? पागल है, पागल है तू? कुरान पाक ਦੇ ਵਿੱਚ ਤਹਰੀਫ ਕਰਨ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਚੀਕਾਂ ਨਿਕਲਦੀਆਂ ਨੇ। ਤੁਸੀਂ ਬਜ਼ਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਤਹਰੀਫ ਕਰੋ, ਆਪਣੇ ਅਲਫਾਜ਼ ਐਡ ਕਰੋ। ਯਾਰ ਚੁੱਪ ਤੇ ਕਰਨ, ਉਹ ਗੱਲ ਜੋ ਕਰਦਾ ਪਾਉਣਾ ਤੇ ਤੂੰ ਚੁੱਪ ਕਰ ਜਾ ਯਾਰ। शर्म नहीं है तेरे अंदर, गैरत नहीं ਤੈਨੂੰ है। ਦੋ ਵਾਰੀ ਬਿਠਾਇਆ ਤੂੰ ਚੁੱਪ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ मेरे, ਯਾਰ। मेरे तूने जवाब सुनना है, उसके बाद तूने उस पर इतराज करना है, ये सवाल करना है। आगे से परवीन भाई मैं चुप हूं, बस जवाब ले दो, मैं चुप हूं। हाँ जी जी, फरमाए जी, अल्फाजों को छोड़ दें, ये मफहूम है या नहीं है, ये बताएं। मलक साहब, यसुअल मसीह ने फरमाया था, ये मत समझो कि मैं नबियों की किताबों और शरीयत को रद्द करने आया हूँ, रद्द करने नहीं बल्कि पूरा करने आया हूँ। जो अल्फाज आपने इस्तेमाल किए वैसे नहीं है। नहीं, अल्फाजों को छोड़े, मफहूम ये है या नहीं? वो मूसवी शरीयत तुरैत के सुने सुने सुने, चलो मैं आपसे आसान सुन ले, अब आगे ना जाए मेरे सवाल। क्या वो तुरैत को कुछ हिस्सा मंसूख किया उन्होंने तुरैत का? ये बताए। मंसूख नहीं किया। नहीं किया। अभी से क्या वाज़ेह मतलब हो जाता है कि वो तुरैत से एक नूर, ये अभी अल्फाजों के हेर फेर कर रहे हैं बेचारे हजरत नून भाई भी। मैंने रब्बुल इज़्ज़त की पाकीज़गी की कसम, कुरान के नुक्ते ज़े ज़बरों की कसम, गलत जरा लम यलिद व लम यूलद का तर्जुमा कर लो। लम यलिद दे बच्चा, ओ तेरी लम यलिद में, ओ लम यलिद दे कुत्तिया, और बकवास नहीं, गुस्ताखी होगी, गुस्ताखी होगी। अस्तगफिरुल्लाह, ये देखें जी, ये इनकी हालत है, ये इनकी हालत है। खबीस दिया बच्चा, ये गालियों पे आ गया है। ओ भाई, तेरे प्यो कुत्ते ने, तेरे जब प्यो वो कुरान कुत्ते के ने नहीं दिखाया कि जेड़े बंदे सवाल करे फिर जवाब सुनी दे। 4 मरतबा तुझे रोका है कि मुझे बात पूरी कर लेने दे, फिर नहीं मैं भी चीज बैठ आना। ये हजरत नून साहब, अब आप माशाल्लाह बहुत उससे काम ले रहे हैं। इनके मुंह से, मैंने अपने मुंह से सुना है कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम तुरैत से एक नुक्ता ना निकालने आए, ना बढ़ाने आए, मंसूख करने नहीं आए। अभी वही इन्होंने खुद तायद भी कर दी और तस्दीक कर दी कि बिल्कुल ठीक है, उन्होंने कोई उनकी तुरैत को मंसूख नहीं किया। तो इसके क्या मतलब है? क्या मतलब है कि उसमें कोई तहरीफ नहीं हुई है। यसुअल मसीह ने फरमाया था, ये मत समझो कि नबियों की किताबों और शरीयत को रद्द करने आया हूँ, रद्द करने नहीं बल्कि पूरा करने आया हूँ। ये बिल्कुल आपकी बात ठीक है, लेकिन ये अलहदा बात है। लेकिन दूसरी बात जो वो तुरैत को, जैसे कुरान ने तुरैत को मनसूख कर दिया, इंजील को
اور زبور کو منسوخ کر دیا. کبھی نئی نہیں شریعت. منسوخ کیا، مجھے جھوٹے اجازت تو بولے. دے دے یار. آپ کو مالک یہ صاحب، بولنے آپ کا پانچ وہ نہ کسی کو لگائے. بات نہ کرنے کا نہیں، آپ لوگوں بہت کو لگا رہے کتنا ہیں. شوق ہے یار. کیسے جائے لوگ کو بتائیں یار. مجھے کس نے منسوخ کیا ہے، بتائیں مجھے. یار چپ کرے یار. میں کہہ رہا ہوں کسی کی بات پوری تو لے. کہتے ہیں نہیں ہم سچے ہیں، ہمارے پاس جو بات ہے سچی، ہم دوسرے کو بات ہی نہیں کرنے دیں گے. یہ ادھورا علم کے لوگوں کا یہی حال ہوتا ہے جو آپ کا ہے. جو پورے علم والا انسان ہوتا ہے نا، جس کے پاس دلیل ہوتی ہے، وہ بات سنتا ہے، بات سن کے پھر اس کے اوپر جواب دیتا ہے، اعتراض کرتا ہے یا سوال اٹھاتا ہے. آپ بیچ میں ہی شروع ہو گئے. قرآن مجید محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر کسٹ جواب دے. رونے پیٹنے گالیاں دینے سے سچ نہیں بدلے گا. جواب دے. لام کس چیز یلد کا ولم جواب یولد کا ترجمہ کر. تو نے یہ کہاں سے پڑھا ہے؟ تو مطلب مجھے بتا رہا ہے. پہلے تو نے بولا یسوع المسیح نے بولا ہے. کدھر بولا یسوع المسیح نے یہ الفاظ ہے؟ اور یسوع مسیح موسوی شریعت کا مسیح نبی رسول تھا. تو پھر اپنے اس الفاظ کا کی چناؤ اپنی- درست کرنا. بنا وہ تو تیری ڈبیٹر ماں دے الفاظ ہمارا، تیری ماں دے کڑے الفاظ ہیں، دس تو میں لے آنا. وہ بے شرمو نہ تجھے تمہیں الفاظ بات کا کرنے چناؤ کرنا. پتہ ہے. الفاظ کا چناؤ تجھے کرنا ہے. تر بنا تو تیرے ڈبیٹر پیو پھرتا جی. کو میں ڈبیٹ تیرے کروں گا، پیو میں نے ڈبیٹ جڑا کروں گا. سکھایا ہے الفاظ دا چناؤ کہ دوے دی گل دے وچ بولو. اے اتھوں جا کے اور چناؤ لے تیری لو. گل کنی دفعہ سنی ہے؟ میوٹ لا کے سنی ہے. تینوں موقع دیتا ہے مینوں جواب دے. مردود. اصل چوڑا تو ہے. جب تو قرآن پاک خبیث میں وہ کی ایسی نسل ہے، باتیں تو کریں گے چوڑے تب لوگ دی تم اولاد دانت ہے. نکالو گے. تو چوڑے دی اولاد ہے جڑے وہ بھی کہندے خبیث عیسیٰ انسان. زندہ آسمان تے تسی بھی کہندے. اگلے کی کتاب کے تسی اوپر جھوٹ مردود بولتے ہو ہو. اور تم لوگ جو اور ایکسپیکٹ مردود کرتے ہو کہ وہ قرآن خبیث پاک پہ ہو. نہ بولیں. زیادتی نہیں کریں. تسی ملک بی صاحب ٹیم ابھی دیکھ لیں، مسیحاں دی. آپ مجھے مجبور تسی کریں گے کہ مسیحاں میں دی مرزا بی صاحب کا ٹیم ہو. حوالہ پڑھ دوں. آپ مجبور کریں گے میں مرزا صاحب کا حوالہ پڑھ دوں. میں حوالہ چھوڑا پڑھوں گا تیرے یسو نو میں حرام دی اولاد نہیں بڑھاواں گا. مرزا صاحب نے بولا تھا تیرے یہ دیکھیں، یسوع ہیں یہ صحیح مرزے کی تعلیم پہ ہے. حرام ہے. یہودیوں کو کہتے رہے بیگم حرام کے ہے. ساتھ میرا رشتہ اور نہیں ہوگا. یہودی میں کہتے چھوڑا ہوں ہیں کہ جواب یسوع حرام کا ہے. اے مرزا صاحب حرام آگے کو ہم نبی مان لے. مرزا صاحب نے بولا تمہارے تھا یہودی کہتے میرا ہیں محمدی جن کی بیگم سے تعلیم رشتہ پر ہو نہیں ہوا. میں وہ چھوڑا حرام ہوں کا کہ کہتے ہیں جواب یسوع کو. ابھی فیصلہ یسوع کر حرام لیں. کا ہے. غور کریں، حضرت عیسیٰ کے بارے میں ایسے الفاظ اچھا نہ جی سر بولیں. تو آپ کون بولیں رہا کپڑے، میں یسوع کی بات کر رہا ہوں. وڈیا مومنا. شارو کنٹرول شارو کنٹرول. دیکھ لے پھر یہ کیا باتیں کر رہے ہیں. پھر آپ نے بولا اپنی نئی باتیں ہو جاتی ہے ہماری. ابھی نئے شروع آپ دیکھ لیں ملک صاحب کر رہے ہیں، پھر بعد میں آپ نے مجھے بولنا ہے. یہ پہلے بھی ملک صاحب نے مجھ پر اسی بات دے کرایا. تیری اینی جی خدمت کرنے ہیں پئی تینوں اینا موقع تو تیری دوسرے نے پایا ہی کوئی نہیں تو تیری خدمت کرنے کہ بندہ یہ نہ کہ میرے نال زیادتی ہوئی. تو ہن یار تسی آپو جی ایک دوسرے دی سنو تے تسی اودی نہیں سنتے، اپنی سنان لا پیندے دو بندے. او کلا بندہ وے کرے ایتھے بندہ کی. میں چپ ہاں. ملک صاحب سخت بول رہے ہیں، پھر مجبوری ہو جاتی ہے. اچھا یہ بتا دیں، میں سخت بول رہا ہوں، آپ سخت پہلے بولتے ہیں تو بولتا